बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान गुल मोहम्मद फारूकी आपके खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन सर, मैं खड़ा हूँ गवर्नमेंट टेक्निकल एंड वोकेशनल सेंटर बलच में। यहाँ पे आज पॉलिटेक्निकल कॉलेज का इफ्तिताह हो गया। जो इन इदारे का जो मैनेजिंग डायरेक्टर है वो आए थे और यहाँ पे डिप्टी कमिश्नर, DPO और दीगर अफसरान। तो यहाँ पे एक फ़ंक्शन हो रहे हैं और उस फंक्शन की ये खुशी की बात है कि इस इदारे को अपग्रेडेशन दिया गया। मतलब है कि लोगों का जो दिलीना मुतालबा था वो हल हो रहे हैं और यहाँ पे पॉलिटेक्निकल इंस्टीट्यूशन जो है वो बंद रहे, कॉलेज बंद रहे। तो उसमें होगा कि डिप्लोमा होगा और यहाँ पे 2 साल का जो है 3 साल का यहाँ पे मतलब है कि सिविल इंजीनियर भी निकलेंगे। तो इस इदारे की जो आज फंक्शन हो रहे हैं, हम यहाँ की स्टाफ से, स्टूडेंट से, MD से, इंतज़ामिया से और प्रिंसिपल से और साथ ही जो ख़वातीन का वोकेशनल सेंटर है जहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के चीज़ें सिखाती है, तो MD साहब जो है उसका विज़िट भी कर रहे हैं, इस इदारे का विज़िट कर रहे हैं। तो हम आप उनसे भी बात करेंगे, हम आपको इसके बारे में तफसीलात देंगे, मालूमात फराहम करेंगे। हमारे साथ रहिए। चतराल के मुज़ाफ़ाती इलाके बलच में गवर्नमेंट टेक्निकल एंड वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर का अपग्रेडेशन हुआ और अब इस इदारे के खाते में गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट का भी इफ्तिताह हुआ। खैबर पख्तूनख्वा की टेक्निकल एजुकेशन एंड वोकेशनल ट्रेनिंग अथॉरिटी के मैनेजिंग डायरेक्टर प्रोफेसर इंजीनियर अब्दुल गफ्फार खान ने नक़ब कुशाई करते हुए इस इदारे का इफ्तिताह किया। इस सिलसिले में गवर्नमेंट टेक्निकल सेंटर के लॉन में एक पुरवकार तकरीबी मुलाकात हुई जिसमें मैनेजिंग डायरेक्टर अब्दुल गफ्फार खान मेहमान खसूसी थे, जबकि तकरीब की सदारत डिप्टी कमिश्नर चतराल मोहम्मद अली खान ने की। मौलाना गुलाबुद्दीन की तिलावत कलाम पाक करने के बाद तकरीब का बाकायदा आगाज हुआ। टेक्निकल सेंटर के प्रिंसिपल रहमत करीम और इंस्टीट्यूट मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन इंजीनियर सरदार अयूब ने मैनेजिंग डायरेक्टर का शुक्रिया अदा करने के साथ साथ इस इदारे को आगे लेवल तक ले जाने का मुतालबा किया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर चतराल ने हुनर सीखने पर जोर दिया। उन्होंने मिसाल देते हुए कहा कि चीन एक पसमानदा मुल्क था मगर वहाँ हर फर्द ने कोई न कोई हुनर सीखा। अब पूरी दुनिया की मार्केट में चीन का सामान फरोख्त हो रहा है। मैनेजिंग डायरेक्टर अब्दुल गफ्फार खान ने नौजवान नस्ल पर जोर दिया कि वो जरूर कोई हुनर या फन सीखे ताकि उनको आसानी से रोजगार मिल सके। डिप्टी कमिश्नर चतराल ने गुर्बत और बेरोजगारी के खात्मे का वाहिद हल फनी तालीम के हसूल को करार दिया। हमारे नुमाइंदे से प्रिंसिपल रहमत करीम ने बात करते हुए इदारे की तफसील बता दी। तो यहाँ पे ऑटो मैकेनिक है, हम सिखाते हैं, इलेक्ट्रीशियन कोर्स है, फर्नीचर टेक्नीशियन है और टेलरिंग है, ड्रेस मेकिंग और साथ कंप्यूटर है, हम सिखाते हैं। जो लड़के यहाँ से फारिग होते हैं उनको इसके मतलब है कि क्या फ़ायदा होते हैं? जो आम तालीम याफ्ता है या बेरोज़गार है उनको क्या बेहुनर क्या ये तो सब यहाँ से हुनरमंद होकर निकलते हैं तो ये लोग बेरोज़गार नहीं होते हैं। अगर ठीक है, यकीनन सरकारी जॉब नहीं मिलता है लेकिन अपना रोज़गार करते हैं, किसी के साथ काम करते हैं मिल के, किसी वर्कशॉप में, किसी के घर पे मसलन कारपेंटर सीखा है तो किसी खिड़की दरवाजे या किसी ठेकेदार के साथ किसी कंस्ट्रक्शन में। तकरीबन 80% लड़के इंगेज हैं यहाँ जो फारिग हो गए हैं। तो आज जो इफ्तिताह किया पॉलिटिकल, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा? उस पर किस लेवल तक सिखाया, क्या सिखाएगा? ये तो डिप्लोमा कोर्स होगा 3 साल का, यकीनन इससे इसकी वैल्यू ज़्यादा होगी। यहाँ से जो फारिग होंगे उनको रोज़गार भी मिलेगा मुख्तलिफ़ सेक्टर में, तो एक बेरोज़गारी कम होगी इससे। अच्छा, उसमें क्या सिखाएगा जो आज पॉलिटिकल जो कॉलेज बनेगा इंस्टीट्यूशन? इसमें हमने अप्रूवल के लिए लिखी थी 4 ट्रेड्स के, लेकिन फ़िलहाल ये 2 ट्रेड, एक ड्रेस मेकिंग, ड्रेस डिज़ाइनिंग और साथ में जो है वो सिविल। हाँ, इसमें लड़के डिप्लोमा करेंगे इंशाल्लाह, लगेगी उनको। तो आप क्या समझते हैं कि ये इस इलाके से गुर्बत और बेरोज़गारी की खातिर में इसका क्या किरदार होगा? बहुत बड़ा किरदार होगा जी। इसमें जो फारिग हो जाएंगे यहाँ से कोर्स करके यकीनन कहीं न कहीं लगेंगे। अभी यहाँ पे CPA का वो है, अभी नीचे गहरेत में वो इंडस्ट्री स्टेट बन रहा है, उसमें उनको रोज़गार मिलेगा। हमारे पास यहाँ MC है, वो उनके इंडस्ट्री के साथ इनका लिंक होता है, ये तो फ़ायदा होगा इनका। अच्छा, मेरी नाम सनरोज़ है। मैं 2017 से एज ए प्रिंसिपल यहाँ पे अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हूँ। गवर्नमेंट टेक्निकल एंड वोकेशनल कॉलेज चतराल में जो ये वीमेन जो पोर्शन हमारी है, यहाँ पे हम तकरीबन 7 ट्रेड चला रहे हैं। CBT लेवल 2 जो ट्रेड है, कम्पिटेंसी बेस्ड ट्रेनिंग, जिसमें हम कंप्यूटर ऑपरेटर के कोर्स और ब्यूटिशियन के कोर्स, कुकिंग, ड्रेस मेकिंग और फैशन डिज़ाइनिंग लेवल 2 DIT, यही कोर्सेज़ हम मॉर्निंग शिफ्ट में कर रहे हैं। और इवनिंग टाइम में हमारे पास मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स होते हैं, जैसे कि अभी सर आपने प्रोग्राम में भी देख लिया UNHCR के जो टूल किट्स और सर्टिफिकेट हमने बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट किया, तो ये हमारा लास्ट बैच था
تو ود ان 2 منتھ کے بعد پھر انشاءاللہ نیکسٹ بیچ ہمارا اسٹارٹ ہوگا. تو اسی طرح سی ایم صاحب کا بھی پروجیکٹ تھا, پرائم منسٹر صاحب کا بھی پروجیکٹ تھا, جس میں ہم بچوں کو 3 منتھ 3000 اسٹائپینڈ 6 منتھ ہم دے رہے ہیں, اور لاسٹ میں جب یہ اپنا کورس کمپلیٹ کر کے یہاں سے جا رہے ہیں تو پھر ان کو ہم سرٹیفکیٹ اور ٹول کٹس ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. جو دور دراز کے بچیاں ہوتے ہیں ان کے لیے رہائش کا بھی یہاں پہ انتظام ہوتا ہے, فری ہم ان کو ہاسٹل پرووائڈ کرتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس پروجیکٹ میں ہوتے ہیں, اس میں بھی ہم CBT لیول 2 اور ٹریڈیشنل مختلف کورسز ہم کر رہے ہوتے ہیں. تو یہاں پہ تقریباً ہمارے پاس 3000 طلباء جو ہے اس انسٹیٹیوٹ سے فارغ التحصیل ہو کر وہ اپنے علاقوں میں, اپنے گھروں میں, اپنے کاروبار کے ذریعے سے اپنے فیملی کو سپورٹ کرنے میں مصروف عمل ہیں. اور بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے اپنا اسکیل کے ذریعے سے اپنا کاروبار بھی سٹارٹ کیا ہوا ہے ماشاءاللہ سے, وہ بھی کافی ہائی لیول میں وہ ابھی کر رہے ہیں. جیسے کہ ہمارے پاس بیوٹیشن میں ہماری ایک اسٹوڈنٹ ہے, اس نے یہاں پہ ہی ایک بیوٹیشن پارلر اس نے کھولا ہوا ہے. تقریباً اس کے پاس ابھی 5-6 بچے ہیں, اس کے پاس سیکھ رہے ہیں, وہ اپنا کام کر رہے ہیں. اور پورے چترال, لوور چترال, اپر چترال کے جتنی بھی برائڈل یا اور بھی اس طرح مہندی وغیرہ سارے یہ چیزیں جو ہے اس میں وہ اپنے کام کر کے اپنے مطلب پیسے وہ کما رہے ہیں. یہاں پہ فی الحال ہمارے پاس جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کمپیٹنسی بیسڈ ٹریننگ میں ہمارے پاس ایک ہے ڈریس میکنگ کا کورس ہے 6 منتھ میں بچی سمپل شلوار قمیص سیکھتی ہیں اور ڈرافٹنگ کٹنگ وغیرہ جو ہے یہ 6 منتھ میں کمپلیٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے, اگر 6 منتھ میں یہ بچی کمپیٹنٹ ہو جاتی ہے تو اس کو ٹریڈ ٹیسٹنگ بورڈ سے اسیسرس آ کے اس کا ایگزام ہوتا ہے, ایکسٹرنل اسسمنٹ جو یہاں ہوتا ہے. تو اس میں جب وہ بچی کمپیٹنٹ ہو جاتی ہے تو پھر اس کو ہم لیول 3 میں شفٹ کرتے ہیں. لیول 3 میں ہمارے پاس 1 سال کا ہوتا ہے, تو وہ فیشن ڈیزائننگ کا کورس ہوتا ہے. تو لیول 3 سے بچی جب کمپیٹنٹ ہو جاتی ہے تو آگے لیولس ہم سٹارٹ کریں گے. اسی طرح یہ لیول 2 سے سٹارٹ ہو کے لیول 7-8 تک یہ جاتے ہیں. صحیح ہے. تو اسی طرح بیوٹیشن کورس جو ہے یہ بھی CBT لیول 2 بیوٹیشن کورس ہمارے پاس ہے مارننگ میں. تو یہاں پہ بھی بچے جو ہے منی کیور, پیڈی کیور, ہیئر کٹنگ وغیرہ یہ ساری چیزیں اس کورس کا حصہ ہیں. تو اسی طرح کوکنگ میں بھی ہمارا کریکولم کے حساب سے جو چیزیں ہم پکتے ہیں وہ ہمارا باقاعدہ ایک کریکولم ہے, اس کریکولم کے حساب سے ہم بچوں کو سکھاتے ہیں. تو ہمارا کورس کا حصہ یہ ہے 80% پریکٹیکل ہے, 20% تھیوری ہے. تو ہم پریکٹیکل کے ساتھ ساتھ تھیوری بھی کرواتے ہیں بچوں کو باقاعدہ. سلائی میں بھی, فیشن ڈیزائن میں بھی. یہاں پہ ایک تو بچی یہاں پہ جب آ جاتی ہے نا تو اس کو بیسک چیزوں کا بھی پتہ نہیں چلتا ہے, لیکن ہمارا کرائٹیریا یہ ہوتا ہے ہر ٹریڈ کے لیے کم از کم تعلیمی قابلیت اس کا میٹرک ہونا چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو بچی جب یہاں پہ آ جاتی ہے تو وہ پڑھی لکھی بھی ہوتی ہے, تو ساتھ ساتھ وہ اپنا ہنر یہاں سیکھتے ہیں. تو ایز کمپیئر ٹو جو گھر میں جو خاتون ہوتی ہے اس کے مقابلے میں تو بہت فرق ہوتا ہے. 6 منتھ میں ہی بچی یہاں سے کمپیٹنٹ ہو کے جاتی ہے. تو باقاعدہ اس کا منتھلی موڈیولر وائز اس کا اسسمنٹ ہوتا ہے. تو جب ان کا موڈیولس کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو ہم ٹریڈ ٹیسٹنگ بورڈ کو لیٹر کرتے ہیں کہ ہمارا یہ بچی جو ہے یہ پورے 11 یا 50 جتنے بھی موڈیولس ہیں یہ موڈیولس میں کمپیٹنٹ ہو گئے, آپ اپنا اسیسر بھیج دیں یہاں آ کے ان کا وہ اسسمنٹ لیں گے. تو وہاں سے وہ لوگ آ کے ان کا اسسمنٹ کر کے ان کو جب وہ کمپیٹنٹ قرار دیتے ہیں تو ان کو ہم آگے فارورڈ کرتے ہیں. اگر وہ بچی ناٹ یٹ کمپیٹنٹ ہو جاتے تو اس کو دوبارہ اسی کلاس میں ہم بٹھاتے ہیں. سر ڈیفرنس یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں سر, یہاں اکثر ہم دیکھتے ہیں نا سر کہ ہم MSc کر کے بھی BSc کر کے بھی ہم گھر میں فارغ بیٹھتے ہیں نا, کیونکہ یہاں پہ ٹیکنیکل ایجوکیشن کا اویئرنیس بالکل نہیں ہے. لو اویئرنیس کی وجہ سے بچے مطلب ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرح اتنا رجحان ان کا نہیں ہوتا. لیکن یہاں سے جب بچی سیکھ کے جاتی ہے وہ اپنی ہنر سے اپنے فیملی کو بھی سپورٹ کرتی ہے. جب معاشرے میں اس کی اسٹیچنگ اچھی ہو جاتی ہے تو معاشرے میں مطلب وہ ایڈورٹائز ہوتا ہے نا, تو اس کو مختلف جگہوں سے کپڑے آتے ہیں, وہ اپنا ہنر کے ذریعے سے مطلب اپنا ہنر آگے لے کے جاتا ہے. تو انکم تو پھر اس کا ہو ہی جاتا ہے نا. بے روزگار خاتون جو گھر میں ہوتی ہے, روٹی پکاتی ہے, کھانا پکاتے ہیں, تو ان کا اتنا ویلیو نہیں ہوتا. ان کا یہ چترال جو ہے یہ ایک چترال عورت آباد جگہ ہے. یہاں پہ مارکیٹ میں بھی جب ہم دیکھتے ہیں تو لوکل انڈسٹریز کے فقدان کے باوجود بھی جب ہماری انسٹیٹیوٹ سے بچے کچھ سیکھ کے باہر نکلتے ہیں, مارکیٹ میں جا کے کام کرتے ہیں یا اپنے گھروں میں ہی جب کام کرتے ہیں, تو ایز کمپیئر ٹو جب گھر میں خاتون ہوتی ہے تو اس کی ویلیو بہت زیادہ ہوتی ہے. اب پیسے جو پیسے باہر سے لے کے آتا ہے یا گھر میں ہی کماتی ہے تو اوبیسلی تو پھر اس کا ویلیو الگ ہو جاتا ہے.
اگر خاتون گھر میں ہے تو وہ گھر کے کام کاج سب کچھ کرتی ہے، لیکن اس کا اتنا ویلیو نہیں ہوتی کیونکہ وہ پیسے لے کے نہیں آتی نا. تو جب بچی یا خاتون جو بھی ہے پیسے کماتی ہے تو اس کا ویلیو گھر میں زیادہ ہوتا ہے. سر بالکل کر سکتے ہیں. ابھی آپ ڈریس میکنگ کا ہی لے لیں تو ایک سمپل ڈریس میکنگ شلوار قمیض آپ سلائی جب کرتے ہیں تو 800-900 آپ سلائی لیتے ہیں. صحیح ہے. تو ڈیلی آپ دو اگر آپ سلائی کریں تو منتھ میں آپ کی بہت اچھی خاصی انکم آ جاتی ہے. تو بالکل آپ اپنے بچوں کو بھی اپنے فیملی کو بھی آپ تعلیمی اخراجات بھی آپ اٹھا سکتے ہیں، فیملی کو آپ بالکل سپورٹ کر سکتے ہیں. اسی طرح اگر آپ بیوٹیشین میں کورس کیا ہوا ہے تو آپ جا کے پارلر آپ کھولتے ہیں تو پارلر میں زیادہ کچھ نہیں ہے، اگر چھوٹی بہت کٹنگ یا آئی بروز وغیرہ یہ چیزیں ہی آپ بنا کے غربت اور بے روزگاری کے یہی کورسز جو ہے اگر بچی آگے یونیورسٹی نہیں جا سکتی ہے، آگے کالج نہیں جا سکتی ہے، میٹرک اس نے کیا ہے یا ایف اے اس نے کیا ہے تو اس کو ٹیکنیکل ایجوکیشن کی طرح آنا ہے. تو اگر جتنے بھی بچے گھر میں ہیں فارغ بیٹھے ہوئے ہیں اگر وہ سارے ٹیکنیکل ایجوکیشن کریں گے، کوکنگ کریں گے یا سلائی کریں گے، بیوٹیشین کریں گے تو وہ جا کے اپنے کمیونٹی میں جا کے وہ اپنا وہ اسکل آگے لے کے جائیں گے. تو اسی طرح غربت ختم ہو جائے گی. ہر گھر میں اگر اسکل بچوں کو آئیں گے، خواتین کو جب آئیں گے تو خواتین ہر فیلڈ میں آگے جائیں گے. میرا نام ثنا بنت الرحیم ہے اور میں اس کالج کی اسٹوڈنٹ ہوں. اور کیا آپ کیا چاہتی ہیں، مطلب کیا ہونا چاہیے اس میں تو سب کچھ ہے. اور بھی چاہتے ہیں یہ پروجیکٹ آئے، ہم اس میں اور بھی کچھ سیکھیں اس پروجیکٹ سے. ہاں جب ہم یہاں آئے تھے ہمیں کچھ نہیں آ رہا تھا اور ہم نے یہاں سے بہت کچھ سیکھا، بہت کچھ سیکھنے کو ہمیں ملا اور اتنی اچھی پلیٹ فارم ہمیں ملی جس سے ہم نے بہت کچھ فائدہ حاصل کی. اور آگے بھی ہماری یہی وہ ہے کہ سر یہی پر رہے تاکہ اور بھی جو لڑکیاں ہیں، بچے ہیں، بچیاں ہیں وہ اس سے فائدہ حاصل کریں. تو میرا یہی آپ لوگوں سے وہ ہے کہ سر کہ اس کو دوبارہ لایا جائے تاکہ اور بھی جو ہوں وہ اس میں آ کے کچھ سیکھ کے چلے جائیں. یہاں کے ٹیچرز بہت اچھے ہیں، انہوں نے بہت اچھے سے ہمیں گائیڈ کیا، بہت اچھے سے ہمیں سکھائی. جو جس چیز کی ہمیں کمی تھی وہ انہوں نے ہمیں مہیا کر دی. اور خاص کر بس جو ہمیں آنے جانے میں مسئلہ ہوتا تھا، ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ ہم کرایہ دے کے آ جائیں، انہوں نے ہمارے لیے بس کا انتظام کیا. ہم ادھر آئے اور اچھے سے ادھر آتے تھے، پڑھتے تھے اور چلے جاتے تھے. منیجنگ ڈائریکٹر عبدالغفار خان نے بھی میڈیا سے بات چیت کر لی. 2007 سے لے کر 2011 تک بورڈ کا چیئرمین رہا تھا. تو میں 2-3 دفعہ چترال آیا تھا اس وقت بھی. تو یہاں کے حالات اور یہاں کے لوگوں کی زندگی کے اس وقت میں نے مشاہدہ کیا تھا. میرے دل میں تھا کہ جب بھی موقع کبھی بھی ہاتھ میں آئے تو میں اس علاقے کی خدمت کروں گا. اس وقت بھی ہمارا ایک ادارہ بن رہا تھا پولی ٹیکنک کالج. میں نے اس کا معائنہ بھی کیا تھا. اس نے بورڈ میں ایفیلیشن کے لیے اپلائی بھی کی تھی. اس میں بھی 3-4 ٹیکنالوجیز ہم نے سٹارٹ کیے بھی تھے. لیکن بدقسمتی سے اس وقت حکومت نے فیصلہ کیا کہ عبدالولی خان یونیورسٹی کا کیمپس ہم چترال میں کھولنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ہمارے پاس اویلیبل جگہ نہیں ہے. تو اسی ہمارے بنے بنائے کالج کو انہوں نے ہم سے لے لیا. تو اس طرح ہمارا یہ سفر جو ہے یہ لمبا ہو گیا، کاغذات میں چلتا رہا. لیکن جب میں آیا تو پچھلی دفعہ میں تقریباً 3-4 مہینے پہلے یہاں پہ آیا تھا، تو میں نے وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ اگلی دفعہ آؤں گا تو اس کا سنگ بنیاد رکھیں گے. تو اللہ کے فضل و کرم سے جیسے حضرات نے فرمایا کہ ڈی سی صاحب نے بھی اور آئی ایم سی کے چیئرمین صاحب نے بھی یہ کہا کہ یہاں مائننگ کے بڑے وہ ہے، تو بے شک ہمیں بھی اس کا احساس تھا. ہم نے اس علاقے میں یہ سوچ کر کہ یہاں پہ مائکرو ہائیڈرو پاور کے بہت چانسز ہے، مائننگ کے چانسز ہے، تو ہم نے سیول اور مائننگ ٹیکنالوجی پہلے شروع کرنے کے لیے ہم نے PC1 بنایا، گورنمنٹ کو بھیجا. تو انہوں نے اس پہ یہ اعتراض لگایا کہ یہ مائننگ ٹیکنالوجی چونکہ ریئر ٹیکنالوجی ہے، اس کی مشینری اس میں کافی مشینری لگتی ہے، خرچہ بھی زیادہ ہوتا ہے. تو فی الحال آپ اس کو ڈیفر کریں. ہم نے 4 ٹیکنالوجیز پروپوز کیے تھے: سیول، الیکٹریکل، مائننگ اور ڈریس میکنگ اینڈ ڈیزائن.
तो उन्होंने ये 2 अप्रूव कर दिए कि फ़र्स्ट फेज़ में ये 2 अप्रूव हो जाए और अगले नेक्स्ट फेज़ में फिर हम माइनिंग का और दूसरे जो है इलेक्ट्रिकल की हम मंजूरी देंगे। तो आप ये समझे कि ये मंजूरी इन प्रिंसिपल हो चुकी है, सिर्फ अब बिल्डिंग में भी गुंजाइश उन्होंने हमें कहा है कि फ़र्स्ट फेज़ में इसको डिज़ाइन इसकी 4 मंजिला है बिल्डिंग की, लेकिन फ़िलहाल 2 मंजिलें बनेंगी जिसमें हम 2 टेक्नोलॉजी शुरू करेंगे, सिविल और ड्रेस मेकिंग एंड डिज़ाइन। और नेक्स्ट मरहले में फिर उसमें जो है ये 2 और टेक्नोलॉजीज़ का इजाफ़ा करेंगे। इसके अलावा डिज़ाइन में हमने मस्जिद भी डाला है। यहाँ जहाँ हमने इफ्तिताह किया इस जगह पे मस्जिद है, क्योंकि यहाँ करीब में कोई मस्जिद नहीं है। तो पहले तो PND वालों ने उस पर भी एतराज़ किया, तो हमने हमारे डायरेक्टर साहब ने बड़ी हिम्मत की, इसको मंजूर करवाया, तो इधर मस्जिद भी बनेगी इंशाल्लाह। मुल्क की हालात आप सबको पता है कि ज़रा फाइनेंशियल मसले है, तो एक एक कदम वहाँ पे जब वो उठाते हैं हमारे फाइनेंस वाले या हमारे PND वाले, तो बहुत सोच समझ कर आपको पता इतना नहीं होगा, लेकिन हमारे DC साहब सबको पता है, रोज़ाना हमसे 5 बजे अकाउंट से जितने हमारे पैसे होते हैं वो उन्होंने एक अकाउंट बनाया है प्रोविंशियल लेवल पे, उसमें ट्रांसफ़र होते हैं। अगर किसी और ज़रूरी जगह पे उनकी ज़रूरत हो तो वहाँ ख़र्च होते हैं, जो बच जाते हैं तो वो कल 8 बजे दोबारा हमारे उन अकाउंट्स में ट्रांसफ़र करते हैं। तो सूबाई लेवल पे हालत ऐसी है, तो अल्लाह रहम करे। और जैसे हमारे DC साहब ने भी फरमाया कि इन सब का बुनियादी वजह यह है कि हम टेक्निकली पीछे हैं। जिन कौमों ने चाइना की मिसाल सर ने दी है, यही हालत थी, यानी हमसे कोई आगे नहीं थे, लेकिन उन्होंने मेहनत की। उन्होंने ये पॉलिसी बनाई कि MA MSc की ज़रूरत नहीं है, PhD की ज़रूरत नहीं है, बहुत कम PhD है वहाँ पे। हमारे महलों और देहातों में कितने PhD, हमारे अपने महला है उसमें 4-5 तो मुझे मालूम है कि जिन्होंने PhD किया हुआ है केमिस्ट्री में, बायो में, लेकिन है बेरोज़गार। उन्होंने ऐसा किया कि जो जिस फ़न में फ़िट होता है, जिसको जो फ़न आता है, उनको वही फ़न सिखाया, इससे वो आगे बढ़े। तो हमारी जो है अभी हमारी ये कोशिश है, टोयोटा की तरफ से हमने गवर्नमेंट को बहुत प्रपोज़ल पेश किए। सबसे पहला ये था कि हमें जदीद टेक्नोलॉजीज़ शुरू करने की इजाज़त दी जाए। उस पर ज़ाहिर हुकूमती काम होता है, उस पर फ़ाइलें बनती है। हमें 2 टेक्नोलॉजीज़ फौरी तौर पर मंजूर हुई। माइनिंग टेक्नोलॉजीज़ एक कॉलेज हमने शुरू किया है यकागुंड में, महमद एजेंसी में माइनिंग टेक्नोलॉजी उसमें शुरू की है। और एक माइक्रो पावर जनरेशन, हाइड्रो पावर जनरेशन की हमने एक पेशावर में मंजूरी ली है और वो एक स्वात में मिंगवरा में। उसके लिए बिल्डिंग भी मुकम्मल हो गई, इक्विपमेंट आ भी गए, इंस्टॉल भी हो गए। उसके लिए स्टाफ को हमने बाहर भेजा, GIZ की मदद से उसकी ट्रेनिंग भी हुई है। तो ये हमारी जो 2 मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ हमने इसमें शुरू की है। इसके अलावा जेम एंड ज्वेलरी हमारी एक जो बाज़ इलाकों में इसकी बहुत अच्छी मार्केट है। इसी तरह फुटवेयर टेक्नोलॉजी हमने चरसदा में शुरू की है, जहाँ पे तो उनकी जो रिक्वायरमेंट है वो आप पूरी करें। आपको अभी से इजाज़त है, उसमें आप वो इनरोलमेंट शुरू करें। बिल्डिंग हमारा अभी जो उसकी बुनियाद इसके ये 24 करोड़ का हमारा प्रोजेक्ट है। इसके लिए जो फर्स्ट फेज़ में मंजूर हुए हैं 24 करोड़ रुपए, ये अभी 2 मंजिला बनेगी। इसमें वर्कशॉप्स भी है। इसके अलावा जो इनके इक्विपमेंट्स है, मशीनरी है, वो उसके अलावा है। उसकी अलहदा PC1 है। जब बिल्डिंग मुकम्मल होगी तो इंशाल्लाह उस पर काम शुरू करेंगे। तो अभी जो है मैं प्रिंसिपल साहब को ये कहता हूँ, DC साहब ने भी रिकमेंड किया कि इसी साल से इसकी क्लासें शुरू हो जाए। तो मैं प्रिंसिपल साहब से कहता हूँ कि सितंबर में हमारे एडमिशन होते हैं, अगस्त में इसका एडवर्टाइजमेंट करें, सिविल और ड्रेस मेकिंग टेक्नोलॉजीज़ की एडवर्टाइजमेंट करें 3 ईयर डिप्लोमा की, और सितंबर से हम इसकी क्लासें शुरू करेंगे। जो एग्जिस्टिंग हमारी बिल्डिंग है इसमें फ़िलहाल शुरू करेंगे इंशाल्लाह। हमारी कोशिश है, ठेकेदार की ज़्यादा से ज़्यादा जो है उसने 1 ईयर लिया है, तो 1 साल में वो मुकम्मल करके देगा।
تو وہ بھی مکمل ہو جائے گا، لیکن اس سال سے ہم اس کی کلاسیں شروع کریں گے۔ اچھا، ایک بات ہمارا ایک چونکہ ڈی سی صاحب بھی بیٹھے ہیں اور ڈی پی او صاحب بھی بیٹھے ہیں، ہمارے ایک دو سینٹر ہے، ایک بونی میں ہمارا سینٹر ہے، ایک بمبوریت میں ہے۔ تو بمبوریت میں ہم نے اس سوچ کے ساتھ شروع کیا کہ وہاں ایک کمیونٹی ہے، وہاں اس کی اپنا ایک کلچر ہے، تو تاکہ وہ ان کو بھی ہم یہ سہولت ٹیکنیکل ایجوکیشن کی فراہم کر سکیں۔ اب ان کی ذرا ایک تو وہاں پہ آبادی بہت سکیٹرڈ ہے، تو اس میں ہم ڈی سی صاحب سے یہ تعاون چاہیں گے کہ اس کی جو ہے تھوڑا سا نگرانی کرے۔ سٹاف ہم باہر سے بمبوریت کو نہ دیر والا آتا ہے نہ پشاور والا آتا ہے، اگر آ بھی جائے۔ اب کرک سے ایک بندہ ہم نے ٹرانسفر کیا تھا کسی جرم کے سلسلے میں، وہ سزاوار آیا تھا، لیکن پچھلی دفعہ جب میں ادھر گیا تو وہ رو رہا تھا کہ مجھے ٹرانسفر کر دے۔ تو یہ ہمارے چترال کی جو بھائی یہاں پہ بیٹھے ہیں، یہ نہ بونی جاتے ہیں نہ بمبوریت جاتے ہیں، سب چاہتے ہیں کہ ہم سٹی میں ہوں۔ تو یہ آپ کا علاقہ ہے، آپ لوگ اس کو سنبھالیں گے۔ میرا خیال ہے کہ ہمارے جو اسٹیج کے سیکرٹری ہے اس نے بھی یہ بات کی ہے کہ ہم ہی اس کو سنبھالیں گے، تو تھوڑی سی قربانی دینی پڑے گی۔ اب وہاں پہ لڑکے ختم ہو رہے ہیں بمبوریت میں، کیونکہ سٹاف نہیں ہوتا، تو آپ ہمیں خود پروپوز کرے جو وہاں کے قریب ہو تاکہ وہ سینٹر بڑھ جائے۔ اچھا، اس کے علاوہ میں نے اپنے سٹاف کو کہا ہے، یہ میری چترال سے محبت کی ایک نشانی یہ ہے کہ ہمارے جب پوسٹ ایڈورٹائز ہو جاتی ہے تو اس میں سب سے پہلے ٹیسٹ ہوتا ہے، ایٹا سے یا اے ٹی ایس سے یا اس سے ٹیسٹ کرواتے ہیں۔ جب وہ لڑکے پاس ہو جاتے ہیں پھر اس کی ٹیکنیکل ٹیسٹ ہم لیتے ہیں، الیکٹریکل کی، سیول کی، میکینیکل کی، وہ ہمارا ٹیکنیکل بورڈ ان کا ٹیسٹ لیتا ہے، 24 نمبر کا ٹیسٹ ہوتا ہے، اس کو ٹیکنیکلی اس کو دیکھتے ہیں۔ تو میں نے بورڈ والوں کو بھی کہا ہے، اس کے بعد انٹرویو کے 8 نمبر ہوتے ہیں، ان کو بھی کہا ہے کہ جو چترال کے ڈومیسائل والے بچے آتے ہیں انٹرویو کے لیے ان کو ضرور پوچھ کیا کریں، کیونکہ یہ دوسرے علاقوں سے مقابلہ نہیں کر سکتے، نہ وہاں وہ سہولت ہے، تو ان کو پرائیورٹی پہ 2 3 4 نمبر زیادہ دیا کرے تاکہ یہاں کے لوگ بھرتی ہو کر اپنے علاقوں کو سنبھالیں، بجائے کہ ہم بنوں سے، کوہاٹ سے، پشاور سے لوگوں کو بھیجیں۔ تو میں نے ان کو یہ صاف ہدایت دی ہے کہ چترال کے ڈومیسائل کے لوگوں کو جو بچے آتے ہیں ان کو 3 4 5 نمبر زیادہ دے، اس کی بیکورڈنیس کی وجہ سے، اس کی ریموٹنیس کی وجہ سے۔ تو انشاءاللہ اس میں بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ چترال والوں کو زیادہ سے زیادہ سلیکٹ کر کے تاکہ یہ اپنے لوگ ہی ان کو چلائیں۔ ایک مسئلہ سر ہمارا بونی میں ہے، وہ میں ڈی سی صاحب کے نوٹس میں لانا چاہتا ہوں۔ وہاں پہ 1122 کا سینٹر بن گیا ہمارے کالج کے بالکل ساتھ میں۔ پہلے تو انہوں نے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم اس طرف کوئی کھڑکی وغیرہ نہیں کریں گے، کیونکہ اس کے ساتھ ہمارا فیمیل کالج ہے، اس کی چاردیواری کے لیے بھی ہم آج جا رہے ہیں، اس کی چاردیواری کی بھی وہ کریں گے۔ تو یہ ہماری ریکویسٹ ہے کہ یا تو 1122 والوں کو یہ کہہ دے، وہ جگہ بھی ہماری ہے کہ ٹھیک ہے جگہ اب حکومت کو ضرورت ہے لے لی، لیکن وہ ایسا انتظام کرے کہ ہماری بچوں کا پردہ متاثر نہ ہو، یہ ہماری ریکویسٹ ہے۔ تو آخر میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں، آپ کے پاس ڈپلومہ کی کلاسز آ گئی۔ ہر علاقے میں بنوں سے تعلق رکھتا ہوں۔ سب سے پہلے ہمارے ہاں جی پی آئی بنا تھا، اس میں 2 ٹیکنالوجی تھی، سیول اور الیکٹریکل۔ تھوڑے سے وقت گزرنے کے بعد اس میں میکینیکل ایڈ ہوا، اس کے بعد میکٹرانک ایڈ ہوا، کمپیوٹر ایڈ ہوا، تو بنیاد رکھ دی گئی ہے۔ انشاءاللہ اب اس پر بلڈنگ بنے گی اور ٹیکنالوجیز بھی آئیں گی اور کورسز بھی آئیں گے۔ ڈی سی صاحب نے مجھے 1-2 کورسز کے بارے میں میرے ساتھ ڈسکشن کی ہے، انشاءاللہ وہ پرنسپل کو میں سمجھاؤں گا، اس کے لیے جو بھی تعاون ہم سے ہو سکے ہم کریں گے تاکہ یہاں کے لوگوں کو بہترین طریقے سے ہم ٹیکنیکلی ایکویپ کر سکیں۔ ماشاءاللہ ہمیں یہ امید ہے کہ یہاں چترال کے لوگوں میں پوٹینشل بہت ہے، لوگوں میں صلاحیت ہے، قابلیت ہے، بس ان کو پالش کرنے کی ضرورت ہے، ان کو اٹھانے کی ضرورت ہے، ان کو توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ تو ہم نے ان کو انشاءاللہ اپرچونٹیز پرووائڈ کرنی ہے، ان کو مواقع فراہم کرنی ہے۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ آگے بڑھیں گے اور ملک کی ترقی میں کردار ادا کریں گے۔ فی الحال سر یہاں پہ کون سا فنڈ سکھایا جاتا ہے اور مستقبل میں اس میں کتنا اضافہ ہوگا؟ فی الحال تو ہمارا جو پہلے ادارہ ہے وہ ووکیشنل کالج
उसमें वुड वर्किंग, वेल्डिंग और जो है कंप्यूटर और इलेक्ट्रिशियन वगैरह ये है, ड्रेस मेकिंग 5-6 कोर्सेज़ है, लेकिन वो है शॉर्ट कोर्सेज़ है, 1 साल 2 साल कोर्सेज़ है। अभी डिप्लोमा लेवल की हमने पॉलिटेक्निक में 3 साल डिप्लोमा होता है सिविल के और ड्रेस मेकिंग एंड डिज़ाइन के। ये 2 टेक्नोलॉजीज़ इसमें फ़िलहाल शुरू होंगे, आगे बढ़कर फिर 2 टेक्नोलॉजीज़ का माइनिंग का और इलेक्ट्रिकल का इसमें इजाफा होगा। सर नौजवान नस्ल के लिए अगर मैं आपसे ये पूछूं एक पैगाम के तौर पर कि हमारे अक्सर MSc MPhil PhD बेरोजगार करते हैं, और आप क्या मशवरा देंगे कि हम तालीम ऐसा तालीम हो सकते हैं कि हमें घर बैठे या अपने घर में कोई मजदूरी मिल सके? सर जी ये है कि ये मैंने DC साहब से भी वहाँ बैठे बैठे बात की कि अक्सर हमारे इलाके में ट्रेंड पहले ये था कि डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, फिर जो है CSS PSS करे, ये इस साइड पे लोग ज़्यादा ज़ोर लगाते थे, टेक्निकल का ज़्यादा रुझान नहीं था। तो हमें जो बच्चे मिलते थे वो अक्सर वो लड़के होते थे जो न मेडिकल में चले जाते, न इंजीनियरिंग में जाते, न आगे बढ़ते, तो वो हमें मिल जाते थे। तो उसमें अक्सर लड़के ऐसे होते थे कि वो कोर्सेज़ को फॉलो नहीं कर सकते थे। दूसरी बात ये थी कि कोर्सेज़ भी पहले जो है हमारी बहुत पेचीदा थी। अभी इंटरनेशनल लेवल पे CBT हमारा एक टर्मिनोलॉजी है, मैं सर सबको समझा दूँ, कम्पिटेंसी बेस्ड ट्रेनिंग। इसमें ये होता है कि इसमें इम्तिहान पर्चे की शक्ल में नहीं देना पड़ता कि आप पर्चा देंगे। असेसर आएगा, आपके जॉब को देखेगा, मौके पर आपको देखेगा कि आपने काम सीखा है या नहीं सीखा। अगर सीखा है तो आप एक्रेडिट हो जाएंगे, पास हो जाएंगे। अगर नहीं सीखा तो फिर दोबारा सिखाएंगे आपको। तो इसको कहते हैं CBT लेवल। ये बाहर दुनिया में सारा CBT के कोर्सेज चल रही है। तो 2015 के बाद हमने सारे कॉलेजों को इसी सिस्टम पे लाए हैं, CBT पे। तो अभी उसमें ये लेवल है, लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3, लेवल 4, लेवल 8 जो है हमारा वो फिर मास्टर और PhD के बराबर होता है इसी ट्रेड में। तो उसी सिस्टम पे हम चल रहे हैं। इंशाल्लाह जो यहाँ के कोर्सेज़ पुरानी है वो भी CBT 4 में अभी हम ले जा रहे हैं, और डिप्लोमा लेवल के कोर्सेज़ भी शुरू हो गए। तो हम तलबा से ये उम्मीद रखते हैं कि इनसे फ़ायदा उठाएंगे और दिल लगा कर काम करेंगे। सारे बच्चे, जब मैं प्रिंसिपल था काफ़ी कॉलेजों में, मैं 28 साल प्रिंसिपल रहा हूँ, तो मैं क्लासों का विज़िट करता, 2-3 लड़के जो थे वो दिलजमी से लगे होते थे, वो जॉब भी उनको मिल गई, उनके अपने कारोबार भी चल गए। जो मेज़ के ऊपर बैठ जाते हैं, दूर से तमाशा करते हैं, उनको कुछ नहीं मिला। तो ये बच्चों के लिए है कि वो अपने हाथ से काम करें। टेक्निकल एजुकेशन देखने से नहीं सीखा जाता, वो करने से सीखा जाता है, वो करके देखें। DPO चतराल ने मुंशियात की लानत से छुटकारा पाने के लिए फ़नी और तकनीकी उलूम पर जोर दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका सवाल बहुत वैलिड है। अगर हम अपनी एजुकेशन, अपने यूथ्स को एजुकेशन नहीं देंगे, उनके पास टेक्निकल नॉलेज नहीं होगी, वो अपने आप को किसी पॉजिटिव तरीके से मसरूफ़ नहीं रखेंगे, तो फिर वो किसी गलत रास्ते पे निकलेंगे। तो आज का जो ये स्टेप है, जिधर हमारे साथ D साहब भी खड़े हैं, MD साहब भी है, हम मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में भी जा रहे हैं, मुख्तलिफ़ कॉलेजेस में भी जा रहे हैं। हमारी यही कोशिश है कि हमारे जो नौजवान है, ये हमारा फ्यूचर है, दिस इज़ द बैकबोन ऑफ आवर कंट्री। ये अपने आप को इक्विप कर ले, अच्छी एजुकेशन हासिल कर ले, अच्छी टेक्नोलॉजी का जो है वो पॉजिटिव इस्तेमाल कर ले। हर बंदे के पास एंड्रॉयड मोबाइल है, और अभी इंशाल्लाह इनको मज़ीद हम कोर्सेज़ कराएंगे, जिसमें फ्रीलांसिंग भी है, और कुछ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन D साहब की तरफ से, कुछ हमारे MD साहब की तरफ से। हमारी कोशिश है इंशाल्लाह कि हम अपने जवानों को बेहतर से बेहतर एक फ़्यूचर भी दे सके, और हमारे इलाके में इंशाल्लाह अमन भी आएगा, खुशहाली भी होगी और प्रॉस्पेरिटी भी आएगी। सर मैं CSS कर रहा था, तो हमारी वो टाइटल था कि पॉवर्टी इज़ द मदर ऑफ क्राइम। तो आप माशाल्लाह हमारे खुशकिस्मती आप एक उस्ताद भी रह चुके हैं। तो बीइंग उस्ताद के हादसे से हम नौजवान नस्ल को गुर्बत से खात्मा करके कैसे हम उसको पॉजिटिव उसमें एंगेज कर सकते हैं? बिल्कुल, गुर्बत के बारे में आपने जो बताया गया है, जिसके बारे में हदीस भी है कि मुफलिस इंसान को कुफर तक ले जाती है, लेकिन उसी इल्हामी किताब में अल्लाह ताला फरमाता है कि लेसन इंसान इल्ला मा सा, कि इंसान कोशिश करेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए रास्ते खोल देता है। तो जब इंसान कोशिश करता है, अगर हम किसी मुकाम पे पहुँचे, तो ये भी असातिज़ा की हमारी अपनी मेहनत और हमारे ऊपर हमारे रब का जो है करम है। तो गुर्बत सिर्फ पाकिस्तान के इशू नहीं है, पूरे दुनिया में ये एक इंटरनेशनल इशू है, लेकिन पूरी कौम जो है उस पर पॉलिसीज़ बनाती है, स्ट्रेटजीज़ बनाती है, और फिर यही यूथ जो है लड़के ये मेहनत करते हैं, ये किसी मुकाम पर पहुंच जाते हैं, और फिर अपने मुल्क के जो है अच्छी तरीके से खिदमत कर सकते हैं। क्या पैगाम देंगे सर? बस मेरा ये पैगाम है तमाम नौजवानों को, चतराल के नौजवानों को, पूरे मुल्क के नौजवानों को, कि जितनी भी आपके असातिज़ा है उनका एहतराम करें,
मुल्क के क़वानीन का एहतराम करे, अपने आप को नशों से और जराइम से पाक रखे। ऐसे मुल्क का जो है हम नाम अच्छे तरीके से इंटरनेशनल मीडिया में और इंटरनेशनल कम्युनिटी में हम करा सके और हम इस लेवल पे आ जाए कि हम दुनिया के किसी भी मुल्क के साथ इल्म के लिहाज से, टेक्नोलॉजी के लिहाज से मुकाबला कर सके। और इसके लिए हमें बहुत मेहनत की ज़रूरत है। अभी हमें बहुत जो है तरक्की की बड़ी है दर्जे हैं, स्टेजेस हैं। हमने बहुत मेहनत करनी है और बहुत मेहनत के बाद ही हमने इस मुल्क को आगे लेकर जाना है। बहुत कुर्बानियों के साथ, बहुत शुहदा के जो खून इसमें शामिल है, बहुत लोगों ने मेहनत की है इस कौम को आगे बढ़ाने के लिए। तो मेरा यही रिक्वेस्ट है कि मेहनत से काम करें और इंशाल्लाह अपने रब पे भरोसा रखें। थैंक यू। डिप्टी कमिश्नर चित्राल ने भी उसे तरक्की का वाहिद जरिया करार दिया। और इसके साथ बाउंड्रीज जो लगती हैं वो ताजिकिस्तान वाखान बॉर्डर के थ्रू जो है ना वो भी लगती है, चाइना बॉर्डर भी लगता है हमारे साथ और अफगानिस्तान के साथ डाउन डिस्ट्रिक्ट में लगता है। और बाकी इसकी एक जोग्राफाई हैसियत है। शायद आप मुझसे बेहतर जानते हो कि यहाँ माइनिंग की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो एमरल्ड से लेके कॉपर तक और कॉपर से लेके आयरन ओर तक और आयरन ओर से लेके मार्बल तक और फिर मार्बल में वाइट मार्बल और मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जो नायाब, जिनकी हैसियत नायाब जैसी है। तो अगर हम इन सब चीज़ों होने के बावजूद अफसोस की बात यह है कि हमारे चतराल के लोग भी बेरोज़गार हैं और इनकी जो इतना इनके लिए रोज़गार होना चाहिए उसका 100% तो नहीं बल्कि 5% भी रोज़गार इन लोगों को नहीं मिल रहा, जिसकी वजह से यहाँ जो है ना एक ऐसे हालात पैदा होते हैं लोगों के अंदर, जो जवान नस्ल है उसके अंदर नाउमीदी आती है। तो मेरी आज मैं इधर आया तो मैंने आपकी बिल्डिंग देखी तो मैंने एमडी साहब से बात की, डायरेक्टर साहब से बात की कि 2 शोबे आप शुरू कर रहे हैं लेकिन ये माज़त के साथ बहुत कम है, ये ना हमारी ज़रूरियात को पूरा करते हैं और हमारे बच्चों के अंदर जो टैलेंट है वो, जब हमारे बच्चे पहले भी क्योंकि 10 साल पहले भी यहाँ लगे तो आप उससे अंदाज़ा लगा लें कि हमारे जो नौजवान हैं उनके अंदर काफ़ी टैलेंट है। तो इस हवाले से मेरी गुजारिश है कि इसको थोड़ा दोबारा रीथिंक किया जाए। अभी चेयरमैन IC ने कहा कि हम यहाँ और क्लासेस स्टार्ट कर सकते हैं, तो अगर आप इसको देख लें, अगर फीजिबल है तो आज ही हमारे साथ बैठ जाएँ और ताकि हम सितंबर में जो है वो कर लें। बात यह है जी, मेहमान ख़ुसूसी आप हमारे आए हैं, हम आपके बहुत शुक्रगुज़ार हैं। गुजारिश ये है जी कि हमारे जो बच्चे हैं, जो चतराल के लोग हैं, हम तालीम और अमन वाले लोग हैं। हमारे जो बच्चे हैं ये हुनरमंद बच्चे, हमारी जो बच्ची ये हुनरमंद बच्चियाँ हैं। अगर हमें मौक़े तालीम के, टेक्निकल एजुकेशन के मौक़े दिए जाएँ तो इंशाअल्लाह यहाँ इतनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं मुख्तलिफ़ हवालों से। CPEC का रूट आपको पता है यहाँ से जा रहा है, माइनिंग की जितनी बड़ी कंपनीज़ है वो यहाँ आ रही हैं, मिनी माइक्रो हाइडल की बात कर रहे हैं वो यहाँ पर हैं, ठीक है। तो कौन सा शोबा है जो यहाँ काम नहीं कर रहा? तो इनके लिए अभी डायरेक्टर साहब से मेरी बात हो रही थी तो वो कहते हैं कि मैं इससे पहले एक प्रोजेक्ट में यहाँ था तो मेरे पास सिविल के लोग नहीं थे, इतने शॉर्ट थे कि मुझे डाउन डिस्ट्रिक्ट से लाने पड़ते हैं। तो चूँकि जब आप लोकल बंदा होता है उसकी रिहाइश का भी खर्चा कम होता है, उसकी वो मसाइल भी कम होते हैं, बजाय इसकी जब आप डाउन डिस्ट्रिक्ट से लाते हैं वो एक तो उस तरह दिल से काम भी नहीं कर सकता, दूसरी बात यह है कि यहाँ तनख्वाह के मसाइल भी होते हैं। तो मेरी गुजारिश ये है कि जो जितने हमारे टॉप प्रोजेक्ट चल रहे हैं, माइक्रो हाइडल, ठीक है, LHPP भी चल रहा है, आपको पता होगा उसका, और माइनिंग के बहुत से, कल मैंने लिस्ट मंगवाई थी तो कितने ज़्यादा हैं कि जो, और वो लोग, हम लोग उनको कह रहे हैं कि आप लोकल लोगों को लें, लेकिन जब लोकल लोगों से हम बात करते हैं तो वो ट्रेंड ही नहीं है। मेरी गुजारिश ये है कि थोड़ा सा, एक तो होती है कि वो 2+2=4 वाली बात होती है कि ये बिल्डिंग बनेगी तो ये स्टार्ट होगा। तो चूँकि मैंने आपको ये इस बात का यकीन मैं आपको दिलाता हूँ कि जिस तरह की सपोर्ट है मैं आपको दूंगा इंशाल्लाह, और जिस तरह की भी आपको चाहिए। लेकिन हमारे ये 2 शोबों की जो है ना, और ये चेयरमैन IAC ने बोला कि भाई हमारे पास और यहाँ कमरे मौजूद हैं, तो मेरी गुजारिश ये है कि इन 2 को बढ़ाकर अगर आप कम से कम एक और हमें देखे जाएँ, और इसके लिए आपको जो भी हेल्प हमारी चाहिए हम इंशाल्लाह आपको प्रोवाइड करेंगे, जिस तरह की भी आपको फाइनेंशियल सपोर्ट। तो खैर
اور دوسری بات انہوں نے کی کہ GPI جو ہے اس کے بارے میں بھی میں نے آج ڈائریکٹ صاحب سے بات کی ہے اور اس کو بھی ہم انشاءاللہ دوبارہ فل ریوائیو کریں گے اور انشاءاللہ اس کے اندر تمام ٹیکنالوجیز لائیں گے اور جتنی بھی ضروریات ہیں چترال کی بچوں کی جتنی بھی ہنر والی ہے، کیونکہ جو قوم اپنے ہنر کو نہیں سیکھتی، دیکھیں ہمارا 7 سالہ ملک ہے چائنا، اس کے اندر صرف ایک چیز ہے، یہ 90 تک اگر آپ دیکھیں 1990 تک تو ان کی جو غربت کی سطح تھی وہ آپ دیکھ لیں کہاں تھی، اور آج وہ دیکھیں دنیا کی سب سے بڑی اکانومی بنی ہے. اور وہاں یہ نہیں کہ سب لوگوں نے جو ہے بڑے بڑے ہوٹلز کھولے، بزنس کھولے، نہیں، ہر بندے کو ہنر دیا گیا، اس ہنر کو پھر جو ہے نا انہوں نے استعمال کیا. آج پوری دنیا چائنا کی ترقی کو دیکھ کر حیران ہے. آپ کسی ملک کی ترقی کو اٹھا کے دیکھ لیں، کوئی 7 سالہ ملک ہے، چائنا کو دیکھ لیں، رشیا کو دیکھ لیں، جس ملک کو آپ دیکھ لیں، فرانس کو دیکھ لیں، جاپان کو دیکھ لیں. ہیروشیما جب اس میں ہوا تو اس کے بعد کیا ہوا انہوں نے؟ آج جاپان کی جو چیز آتی ہے وہ کس طرح لوگ لیتے ہیں؟ کیوں؟ دے ورکڈ آن دا ٹیکنالوجی. جو قوم اپنے آپ کو ہنر نہیں سکھاتی، جو قوم اپنی چیزیں خود نہیں بناتی، جو قوم اپنے پاؤں پر خود کھڑی نہیں ہوتی، وہ کچھ دن تو ادھر ادھر سے مانگ کر گزارا کرتی ہے، لیکن وہ روزانہ فقیر کو بھی کوئی کچھ نہیں دیتا. تو گزارش یہ ہے، ہماری MD صاحب سے گزارش یہ ہے کہ ہم آپ سے اپنا جو تعلیمی وہ ہے حق ہے اس کا کر رہے ہیں کہ ہمیں صرف وہ سہولیات دی جائیں، انشاءاللہ باقی ہم اپنے آپ کو سنبھال لیں گے. آپ کے آنے کا بہت شکریہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا شکر گزار ہوں. ایکچولی جو دور چل رہا ہے اس کے اندر ٹیکنالوجی کے بغیر آپ آگے نہیں جا سکتے، اور آپ دیکھ لیں کہ کتنی چیزیں ہیں جو آن لائن ہے. مثال کے طور پہ نیٹ فلکس کا نام آپ نے سنا ہوگا، دراز کا نام سنا ہوگا، علی بابا کا نام سنا ہوگا. تو ان کا کہیں بھی آپ فزیکل آفس نہیں دیکھیں گے. تو اور یہ سب لوگ گھر میں بیٹھ کے اور ٹیکنالوجی کی مدد سے لاکھوں کروڑوں روپے کما رہے ہیں. کورونا کے دوران اگر آپ دیکھیں کچھ انڈسٹریز نے جو ترقی کی تھی وہ یہ والی انڈسٹری تھی. باقی اگر آپ دیکھ لیں کروڈ آئل والی انڈسٹری ختم ہو چکی تھی، باقی چیزیں ختم ہو چکی تھیں. لیکن اگر آپ ان کے بزنسز دیکھیں تو یہ کتنی دفعہ دے ملٹیپلائڈ انٹو بلینز اینڈ ٹریلینز. تو اس کے لیے آج آئی ایم ہائیلی گریٹفل کہ MD صاحب اتنے دور افتادہ علاقے میں آئے ہیں اور انہوں نے جو ہے نا 2 ٹیکنالوجیز کا اعلان کیا ہے، اور انہوں نے کہا جی آگے چل کر ہم جو ہے نا اس میں زیادہ ٹیکنالوجیز بھی لائیں گے. اور جہاں جو لوکل جہاں انڈسٹری ہے مائننگ کے حوالے سے، مینی مائڈو کے حوالے سے CPEC کا پروجیکٹ چل رہے ہیں، اس کے اندر سول انجینئرنگ ہے، اس کے اندر پھر آگے. اور پھر میں نے جیسے پہلے بات کی جی فری لانسر کی اس سے، تو از واز کائنڈ انف ٹو اپروو کہ ہم فری لانسر کی کورس بھی یہاں کروائیں گے تاکہ یہاں بچے، یہاں جو نوجوان نسل ہے وہ اپنے پاؤں پر خود کھڑے ہو کر اپنے لیے خود کمائی، اپنے لیے نوکری کا بندوبست کر سکے. تھینک یو. Sir, something not an under domain but on humanitarian ground, what you can do for the youth of Chitral in technical and education? جی اس طرح ہے کہ یہ میرے ڈومین میں ہے. اچھا ٹھیک ہے جی. جو کچھ بھی لوور چترال کی جو بھی ہے یہ ہمارا کام ہے، میرا اور DPO صاحب کا یہ ہمارا کام ہے جی. اور اس کے لیے ہم ان کو بار بار یہ کر رہے ہیں کہ MD صاحب سے بار بار ہم یہ چیز ٹیک اپ کر رہے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی باہر سے جو مائننگ کمپنیز آ رہی ہے یا جتنی مائننگ ہائیڈرو کی کمپنیز آ رہی ہیں یا CPEC کے، تو ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں لوگوں کو ٹرین کر کے ادھر ہی لوکل لوگوں کو لگایا جائے اور ان کو ہم کمپیل کریں کہ وہ لوکل لوگوں کو ہی نوکری دیں. تو یہ ہم کر سکتے ہیں. جہاں سے آج انوگریشن کیا، اس کے فیوچر آپ لانگ ٹرم میں کیا دیکھتے ہیں؟ اس میں فی الحال 2 ٹیکنالوجیز کا انہوں نے اسٹارٹ کیا، ڈریس میکنگ کے حساب سے اور سول کے حساب سے. لیکن آگے چل کر میرے حال میں مائننگ کا بھی ہم انہوں نے کہا جی ہم مائننگ پہ بھی کام کریں گے. لیکن چونکہ مائننگ جو ہے وہ اس کے لیے ایک ہیوی مشینری چاہیے، اس کے لیے بھی انہوں نے کہا اگلے فیز میں وہ بھی اسٹارٹ کریں گے اور ساتھ الیکٹریکل بھی اسٹارٹ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ اور بھی جتنی چیزیں ہیں جو ادھر لوکل ہمیں، اس میں مثال کے طور پہ ٹورزم کی بات ہے، ٹورزم کے حوالے سے انہوں نے بات کیا کہ ہم ٹورزم بھی اسٹارٹ کریں گے. پھر ایک اور یہاں سیکٹر ہے ہوٹل مینجمنٹ کے حساب سے، اس کو اگر آپ دیکھیں کیونکہ آپ دیکھیں انفراسٹرکچر اتنا نہیں ہے اور لوگ یہاں ٹورسٹ کتنے لوگ آتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی ہوٹل مینجمنٹ، ٹورزم کے حوالے سے، پھر مائننگ کے حوالے سے، الیکٹریکل کے حوالے سے اور آگے ایسی چیزوں کے حوالے سے جو ہم اس کا بہت زبردست فیوچر دیکھتے ہیں. اور اگر ہم یہاں جتنے لوگ ہیں، جو ہماری یوتھ ہے، جو ہمارا پوٹینشیل ہے، اگر ہم اس کو ٹرین کرتے ہیں اور اپنے پاؤں پہ کھڑا کرتے ہیں تو انشاءاللہ چترال جو ہے نا بہت آگے جائے گا. آپ ایک ایسے ادارے میں کھڑے ہیں جہاں فن سکھایا جاتا ہے، تو اس حوالے سے ہمارے نوجوان نسل کو کیا پیغام دیں گے؟ بات یہ ہے کہ ہماری ترقی کے جو انحصار ہے، جو ہماری جو بیک بون ہے، وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے. ٹھیک ہے جی. اور ہر بندہ جب ٹیکنیکلی اکوپڈ ہوتا ہے تو وہ دوسرے کا محتاج نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. تو
आपको गुजारिश है कि अपने आप को टेक्निकली इक्विप्ड करें, जो चीज़ें आपकी टेक्नोलॉजी आपके पास है इसको पॉजिटिव साइड पे लें, इसको पॉजिटिव यूज़ के लिए करें और अपने लिए ऐसे एवेन्यूज़ खोलें जहाँ से जो है टेक्निकलिटीज़, और फिर आप एक टेक्निकल सीख के कितने लोगों को आप खुद आकर नौकरी दे सकते हैं। तो इंशाल्लाह ये इन इदारों को अगर हम वो करें, और मैं जितनी भी यूथ है उसको कहता हूँ कि अपने आप को टेक्निकल एजुकेशन में डालें ताकि अपने पाँव पे खुद खड़े हो सकें। तकरीब के आखिर में वोकेशनल सेंटर बराए ख़वातीन और टेक्निकल सेंटर बराए तलबा के कामयाब तलबा तलिबात में टेलरिंग, ऑटो मैकेनिक और कारपेंटर के सामान पर मुश्तमिल किट और सर्टिफिकेट में तकसीम हुए। इस तकरीब में दोनों इदारों के तलबा तलिबात और असातिज़ा के साथ साथ इलाके के माहिदीन ने भी कसीर तादाद में शिरकत की। गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट में अब ड्रेस मेकिंग और सिविल इंजीनियरिंग के डिप्लोमा लेवल तक तरबियत दी जाएगी। जी नाज़रीन, आपने देखा कि यहाँ पे गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट का जो इफ्तिताह हुआ, तो इस इदारे के जो मैनेजिंग डायरेक्टर थे उन्होंने इसका इफ्तिताह किया। इनके साथ डिस्ट्रिक्ट का जो ज़िम्मेवार लोग थे, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर और डिप्टी कमिश्नर चतराल, वो भी मौजूद थे। इस इदारे के प्रिंसिपल और साथ जो हमारे साथ ख़वातीन का जो वोकेशनल सेंटर है उनके प्रिंसिपल साहिबा भी मौजूद थी। यहाँ पे आपने देखा कि चतराल के जो लोगों में हुनर ज़्यादा है, और जो मुकर्रिरीन ने बात कर ली, जो फंक्शन हुआ उसमें ज़्यादा ये था कि चतराल क्योंकि एक दुरफ्तादा और पसमानदा ज़िला है, क्योंकि हुकूमत के पास इतने वसाइल नहीं है कि वो हर शहरी को, हर पाकिस्तानी को रोज़गार फराहम करे या नौकरी दे, मुलाजमत दे। तो इसका ये होगा कि इस इदारे से जो लोग मुख्तलिफ हुनर सीखते हैं उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के हुनर सिखाए जाते हैं। टेलरिंग, ड्रेस मेकिंग, ब्यूटिफिकेशन भी है, मतलब है कि ब्यूटी पार्लर का है, और उसमें अभी जो है उन्होंने वो भी अप्रूवल मांगे कि उसमें मतलब है कि वो वेल्डिंग वगैरह भी सिखाएंगे, कारपेंटिंग वोड का काम है, मुख्तलिफ़ किस्म के काम सीखते हैं यहाँ पे। और जो तलबा तालिबात यहाँ पे कुछ काम सीखे जाते हैं तो उनको बर वक्त कोई ना कोई रोज़गार मिल जाते हैं, वो बेरोज़गार नहीं रहती है। और चतराल चूँकि एक औरताबाद ज़िला भी है, यहाँ पे ज़्यादातर ख़वातीन जो है उसका तरक्की में और अपने घर के काम में बहुत बड़ा किरदार होता है। तो यहाँ से जो लोग भी निकलेंगे उनको बहुत फ़ायदा होगा और यहाँ से बेरोज़गार नहीं होगा। तो ये इदारा जो है इस पसमानदा दुरफ्तादा इलाके से गुरबत और बेरोज़गारी के खात्मे में इसका कलीदी किरदार है। डिप्टी कमिश्नर ने जो है वो बात कर ली और उन्हें यकीन दहानी करा दी, क्योंकि वो इंजीनियर भी है, कि वो जो काम अंडर कंस्ट्रक्शन काम होगा उसकी मॉनिटरिंग भी करेगा, उसकी मेयार भी देके यकीनी बनाएगा कि ठेकेदार उसमें कोई गड़बड़ न करें, गैर मेयारी काम न करें। और MD है वो चूँकि ख़ुद ही बाई प्रोफेशन इंजीनियर है, तो उसकी ज़्यादातर शौक़ है कि चूँकि आजकल वो ज़माना गुजर गया कि लोग तालीम करके फिर नौकरी के इंतज़ार में बैठे थे। आजकल तो IT का दौर है, लोग अपने मोबाइल में, अपने लैपटॉप में और उसके नेट के ज़रिए बहुत कुछ कमा सकते हैं। मुख्तलिफ़ इदारे आए हैं, तो यहाँ भी जो लोग, जो लड़के लड़कियाँ मतलब है कि क्वालिफाइड होंगे, हुनर सीखेंगे, तो वो फिर उसको अपने आप का कारोबार भी शुरू कर सकते हैं, उसको बाइज़्ज़त रोज़गार भी मिल सकते हैं और घर बैठे उनको किसी की मुहताजी नहीं करना पड़ती। तो ये तो इस इदारे के बारे में आपको हमने मालूमात फराहम कर दी, और हमारी कोशिश होगी कि हम आपको किसी दूसरे प्रोग्राम में और मुफीद मालूमात फराहम करेंगे। आपका मेज़बान गुलाम मोहम्मद फारूकी आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।